बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कभी कभी तकलीफ़ इतनी ज़्यादा होती है कि ना मुंह से दुआ निकल रही होती है, ना सब्र किया जा रहा होता है, बल्कि अपने हालात देखकर ख़ुद पर रोना आ रहा होता है। दिन रात बस रोकर गुजारते हैं। दिमाग पर एक अजीब सा बोझ होता है। किसी को कुछ बताने का दिल भी नहीं करता और ना किसी से कोई बात करने का दिल करता है। इंसान कहता है कि बस वो अकेला कहीं ऐसी जगह पर चला जाए जहाँ के अल्लाह के सिवा उसके साथ कोई ना हो, लेकिन वो चाहकर भी कुछ कर नहीं सकता। उसको हर हाल में उन तकलीफ़ों को बर्दाश्त करना पड़ता है और हर हाल में सब्र करना पड़ता है। बस एक वाहिद अल्लाह की ज़ात होती है जो उसको समझ सकती है और कोई महसूस भी नहीं कर सकता कि हम किस अज़ियत से गुज़र रहे हैं। और इस बात की तसल्ली भी होती है कि कोई जाने या ना जाने, बस अल्लाह का जान लेना काफ़ी है कि हम पर क्या गुज़र रही है, कितना मुश्किल हो रहा है हमारे लिए सब्र करना। तकलीफ़ की ऐसी इंतहा देखकर इंसान मायूस होने लगता है कि शायद फ्यूचर में अब कुछ अच्छा ना हो, शायद मेरा ये सब्र और इंतज़ार ज़ाया चला जाए, शायद अल्लाह ने मुझे मेरे हाल पर छोड़ दिया है, शायद अल्लाह को मेरा मांगना पसंद नहीं आया। लेकिन एक सच बात बताऊं, अकॉर्डिंग टू कुरान, आप जितनी सख्त तकलीफ़ें किए जाते हैं ना, उतने ही बड़े बड़े आपका मुस्तक़बिल में इंतज़ार कर रहे होते हैं। यानी अगर अल्लाह आज हमें आज़मा रहा है तो हमें कुछ बेहतरीन से नवाजने के लिए हर बड़ी नेमत देने से पहले अल्लाह सख्त तरीन हालात से आपको आज़माता है। और जब आज़माए जा रहे होते हो तो दिल में हमेशा हमेशा एक उम्मीद रखा करें कि ये दिन बहुत जल्द बदलेंगे और इसके बाद खुशियों वाले सुकून वाले दिन ज़रूर आएंगे। या तो वो आज़माइशें आपको आपकी मनपसंद चीज़ से नवाजने से पहले आती हैं और या कुछ बेहतरीन से नवाजने के लिए, और उन सब में अल्लाह की बहुत सारी मसलहतें छुपी होती हैं जो हमें वक्त के साथ साथ समझ आ जाती हैं। ऐसा नहीं है कि अल्लाह ने आपको आपके हाल पर छोड़ दिया या आपकी नहीं सुनता। अल्लाह पाक को सबसे ज़्यादा सब पता है कि आप सब्र के लिए सब्र करना किस कदर मुश्किल होता जा रहा है। लेकिन यकीन करें, ये वक्त हमेशा नहीं रहता। आपको अपने आने वाले अगले सेकंड का भी नहीं पता होता। क्या मालूम वो सेकंड मौजज़े का हो। पाक से बेहतर अल्लाह पाक बेहतरीन जानते हैं सबके आपको कौन सी चीज़ कब अता करनी है। लेकिन वो अपने बंदे को जानबूझकर कोई अज़ियत नहीं देते, तवक्कुल करना सिखा रहे होते हैं। अल्लाह पाक चाहते हैं कि मेरा बंदा इतना मजबूत हो जाए कि पूरी ज़िंदगी फिर उसको कोई चीज़ तोड़ ना सके, और ये तकलीफ़ें आपको मजबूत बना कर जाएंगी और आपका सब्र हरगिज़ ज़ाया नहीं जाएगा। इंशाअल्लाह ये सब्र दुनिया और आखिरत दोनों में आपके दर्जात बुलंद करेगा। आप अकेले नहीं हैं जो आज़माए जा रहे हैं। आपके आसपास बहुत से लोग होते हैं जो आपकी वाली सिचुएशन से गुज़र रहे होते हैं, लेकिन वो शो नहीं होने देते, और इसी में निजात है। जितना अपनी तकलीफ़ों को अपने और अल्लाह के बीच रखकर सब्र करेंगे, उतनी जल्दी वो खुशियों में तब्दील हो जाएंगी। बहुत से लोग ऐसे हैं जो मौजज़ों पर यकीन नहीं रखते। वो कहते हैं कि मौजज़े बस नबियों और पैगंबरों के लिए होते हैं, आम इंसानों के लिए नहीं। और वो बाकी लोगों को भी गुमराह करते हैं कि दुआएं मांगने का कोई फ़ायदा नहीं होना, मौजज़े नहीं होंगे। ऐसे लोगों के लिए एक बात कहना चाहूँगी, जिनके ईमान कमज़ोर होते हैं ना, वो ऐसी बातें करते हैं, क्योंकि मौजज़ों तक पहुँचने के लिए पुख्ता ईमान और बेइंतहा सब्र की ज़रूरत होती है, जो कि हर कोई नहीं कर सकता। तभी ये लोग खुद भी मायूस हैं और दूसरों को भी करते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं कि मौजज़े सिर्फ नबियों और पैगंबरों के लिए होते हैं। अल्लाह उनका भी वही था, अल्लाह हमारा भी वही है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि हमारे ईमान उनके जैसे नहीं है। वो अल्लाह की दी हुई हर तकलीफ़ और मुसीबत पर शुक्र किया करते थे, और हम गिले शिकवे उन्हें बुरे से भी बुरे हालात में आजमाया जाता था, लेकिन वो अल्लाह की रज़ा समझकर सब्र कर लेते थे।
صبر کرتے تھے انہیں ان کی فیملی تک سے دور کر دیا جاتا تھا، لیکن اللہ کی رضا میں راضی رہتے تھے۔ یہ ہوتا ہے اللہ پر پختہ ایمان کہ جب مصیبت نازل ہوں تو ہر حال میں صبر کیا جائے، اور اگر آزمائش کے دوران ہم پر کوئی مصیبت آ جائے تو ہم کہتے ہیں کہ سوچا کیا تھا اور ہو کیا رہا ہے، ہم نے تو دعائیں کچھ اور مانگی تھی، یہاں تو سب الٹا ہو رہا ہے۔ کوئی تکلیف آ جانے پر سوچ میں پڑ جاتے ہیں کہ دوبارہ دعا کریں یا نہ کریں، کیونکہ سب کچھ ہماری پہنچ سے الٹا ہو رہا ہے۔ کوئی یہ نہیں سمجھتا کہ اللہ پر اندھا یقین کر ہی لیا تو اگر وہ ہمیں سخت حالات سے آزما رہا ہے تو اس میں اس کی مصلحت ہوگی، اور آزمائش میں ہمیشہ حالات خراب سے خراب ہوتے چلے جاتے ہیں، کیونکہ اللہ آپ کی زندگی کو نئی ترتیب دینا چاہتا ہے اور آپ کو اس چیز کے لیے تیار کر رہا ہوتا ہے جو آپ اللہ سے مانگتے ہو۔ ایسا لگ رہا ہوگا نا کہ اب ہمت باقی نہیں رہی، اب ہم صبر کرتے کرتے تھک چکے ہیں، ہماری مانگی جانے والی دعاؤں کا کوئی جواب نہیں آ رہا، اس صبر کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، پتہ نہیں اللہ دعائیں قبول کرے گا بھی یا نہیں، شاید آگے جا کر ہمیں کچھ بھی حاصل نہ ہو جو ہم مانگتے ہیں، شاید اللہ ہمارے حالات کبھی نہ بدلے، کیونکہ ہم گنہگار بھی ہیں۔ سب کے ذہن میں ایسے وسوسے آتے ہوں گے آزمائش کے دوران۔ چلو آج اس کا سولیوشن بتاتی ہوں آپ کو۔ ہم انسان بہت کمزور ہیں اور تکلیفیں سہتے سہتے تھک بھی جاتے ہیں، صبر کرتے کرتے ہمت ختم ہونے لگتی ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جب ہمت ختم ہونے لگے نا، سمجھ لینا اسی پوائنٹ سے اللہ راضی ہونے لگا ہے۔ جب آپ کے حالات بالکل خراب ہونے کے باوجود اور ہمت ختم ہونے کے باوجود دعا کرنی نہیں چھوڑتے نا، تب ہوتے ہیں معجزے۔ مجھے یہ سب باتیں کیسے پتہ ہے؟ کچھ تو میں نے بھی ایکسپیرینس کیا ہوگا نا لائف میں، تبھی ماشاءاللہ الحمدللہ میرا ایمان اتنا اسٹرانگ ہے معجزوں پر، اللہ کی دعاؤں پر، اور میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ بھی معجزوں تک پہنچے، آپ لوگوں کو بھی اپنی من پسند چیز ملے، اللہ کو راضی کر کے اللہ سے دعائیں مانگ کے اس آزمائش میں کامیاب ہو کے۔ اس لیے ڈیلی آ جاتی ہوں، اپنی پوری کوشش کرتی ہوں کہ میں نہیں جانتی کہ آپ لوگوں میں سے کوئی بھی اللہ کی رحمت سے مایوس ہو کر دعائیں مانگنا چھوڑ دے۔ مایوسی والے حالات پر قابو پانے کا سب سے بڑا ذریعہ آپ کی اپنی ذات ہے۔ اوور تھنک آپ خود کرتے ہو، اس کو اوور کم بھی آپ نے خود کرنا ہے۔ جب بھی ایسی مایوسی والے تھاٹس آئیں، کنٹرول کرنا ہے ان پر اور اپنے خیالات کے ساتھ فائٹ کرنی ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کمزور ہیں، ہمارے حالات ہیں، اللہ تو نہیں نا، بے بس مجبور تو ہم ہیں، اللہ تو نہیں نا۔ ایسی کون سی چیز ہے جو اس کے اختیار میں نہ ہو؟ کوئی ایک سنگل چیز بھی اللہ کا اختیار نہ ہو۔ اللہ کی طاقتوں کے بارے میں سوچنا ہے آپ نے، اور خود کو سمجھانا ہے دو جہانوں کا وہ بادشاہ ہے، ساتویں آسمان پر ہو کے زمین پر رہنے والے ہر انسان کی شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے۔ کیا مشکل ہے اس کے لیے؟ دیری کے پیچھے بہت بڑی مصلحتیں چھپی ہوتی ہے۔ یقین کرو آپ کو ابھی سمجھ نہیں آئے گا، لیکن جب آپ کی آزمائش کے سفر میں کامیاب ہو کر معجزوں پہنچو گے نا، تو ساری حقیقتیں اللہ آپ کے سامنے کھولے گا کہ میں نے قبولیت میں دیر کیوں کی۔ اور کبھی کبھی آپ کا مانگنا پسند آ جاتا ہے اللہ کو، تو وہ اس لیے دینے میں دیر کرتا ہے کیونکہ اللہ پاک کہتے ہیں کہ اس کو ابھی دے دیا تو یہ دوبارہ ایسی تڑپ لے کر میرے پاس نہیں آئے گا، مجھے بنائے گا نہیں، تبھی وہ آتا ہے، عطا میں دیری کرتا ہے۔ اور کبھی کبھی اس لیے دیری ہوتی ہے کیونکہ جو آپ اتنی چاہت سے مانگتے ہیں تو اللہ اس چیز کو آپ کے حق میں بنا رہا ہوتا ہے، تاکہ وہ چیز آپ کو کوئی نقصان نہ دے، آپ کو سکون دے، بس
جان جاؤ گے جب دعاؤں کو حقیقت بن کر سمجھنا، حقیقت بن کر سادہ دیکھو گے۔ لیکن تب تک کسی حال میں بھی گیو اپ نہیں کرنا، دعائیں مانگنا نہیں چھوڑنا، اللہ کو منانا نہیں چھوڑنا۔ معجزے ہوں گے، ضرور ہوگے۔